किसी भी वक्त वो एनर्जी जो इतनी बढ़ा हुआ गुब्बारा है वो रिलीज़ होगा। 6 डिग्री से ज़्यादा का आता तो पूरे पाकिस्तान में इफेक्ट होगा। पाकिस्तान जल्जले की जद में आ रहा है। डायरेक्टर मेट्रोलॉजिस्ट डिपार्टमेंट ने डच साइंसदान की बलूचिस्तान में अर्थक्वेक की पेशनगोइयों के बाद इदारों और आवाम को वार्निंग दे दी। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। इस वक्त हमारे साथ पाकिस्तान मेट्रोलॉजिस्ट डिपार्टमेंट से डायरेक्टर रीजन शाहिद अब्बासा मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि क्या ज़ल्ज़ला वाकई आ रहा है और कब तक आएगा और कोई एहतियाती तदाबीर और क्या क्या किया जा रहा है डिपार्टमेंट की तरफ से और PDMA की तरफ से। देखिए, उनकी जो प्रेडिक्शन है वो हिस्टोरिकल डेटा पे और जो है क्लासिकल पे डिपेंड करती है। उसके मुताबिक ये है कि जहाँ के जितने पहले कोयटा का ज़ल्ज़ला था और दूसरे थे उनकी जो हिस्टोरिकल और टाइम पीरियड है उसके हिसाब से, और दूसरा ये कि अर्थ की जो एनर्जी है अंडर द टेक्टोनिक प्लेट्स जो अकोमुलेट होती है उसकी जो बेस पे उन्होंने प्रेडिक्शन की है। उसके मुताबिक ये है कि अब इन दिनों में या वो जो है इतनी एनर्जी जो है वो जमा हो चुकी है और किसी वक्त भी वो एनर्जी रिलीज़ होगी, और जब रिलीज़ होगी तो वो अर्थक्वेक की शक्ल में रिलीज़ होगी। तो जब अर्थक्वेक की शक्ल में रिलीज़ होगी तो उनका ये है कि किसी भी वक्त इस इलाके में एक बड़ा ज़ल्ज़ला आ सकता है। और वो जो हमारी फ़ाल्ट लाइन है हमारी बलूचिस्तान से चलती है, कराकरम से होती हुई नेपाल और उससे आगे तक जाती है पूरी, और उनके नज़दीक ये है कि यहाँ जो है उसका गैप ज़्यादा है बलूचिस्तान पे। तो अगर ज़ल्ज़ला यहाँ आता है तो इसकी एक दूसरा ये कि यहाँ ज़मीन की जो कंपोजिशन ऐसी है कि पहाड़ भी हैं और दूसरे, तो यहाँ ज़्यादा जो है ख़तरनाक हो सकता है। लेकिन चूँकि एक फैक्टर ये है कि वहाँ आबादी कम है, अगर वही ज़ल्ज़ला जितना बलूचिस्तान में आएगा किसी और इलाके में अगर प्रेडिक्ट किया जाता है जैसे लाहौर जैसे इन इलाकों में, तो वो ज़्यादा नुकसानात हो सकते हैं। तो उनकी प्रेडिक्शन जो है उसको हम इग्नोर तो नहीं कर रहे। सारे जितने कंसर्न अदारे हैं रेस्क्यू के और रिलीफ के उनको भी हमने कम्युनिकेट कर दिया है और हो गया है सारे। दूसरा ये होता है कि ज़ल्ज़ले और सुनामी के साथ रिलेटेड जितने भी अदारे होते हैं हमारा महकमा हो जाए तो वो 24 आवर अलर्ट होते हैं। वो उसका सीज़न नहीं होता, बारिशों का फ्लड का सीज़न होता है, स्मोक का सीज़न होता है, अर्थक्वेक का कोई सीज़न नहीं होता। तो वो 24/7 और राउंड द क्लॉक फॉर फुल ईयर वो सारे अदारे रेडी भी होते हैं, अपनी मॉक एक्सरसाइज भी करते रहते हैं। अगर आता है तो समुद्र में उसका सुनामी बनेगा उसकी भी करते रहते हैं। अदारे अपनी कैपेसिटी में रेडी भी होते हैं और वो तैयार भी होते हैं और उसकी एक्सरसाइज भी करते रहते हैं। तो इसकी बेस पे ये जो है उसको हम इग्नोर तो नहीं कर रहे कि ये वो गलत कह रहा है, लेकिन उसकी जो प्रेडिक्शन है वो उसकी एज सच अभी तक साइंटिफिक ऐसा नहीं हो सका कि हम उसके 2 मिनट पहले भी ये प्रेडिक्ट कर सकें पूरी दुनिया में कि अब आने वाला। लेकिन उन्होंने कहा है कि ये कंडीशन तकरीबन जो है मोर देन 95% पूरी हो चुकी है। किसी भी वक्त वो एनर्जी जो इतनी बढ़ा हुआ गुब्बारा है वो रिलीज़ होगा और रिलीज़ होने के रिज़ल्ट में एक बड़ा ज़ल्ज़ला आ सकता है। और दूसरी उसकी एक ये भी है चांसेस कि 1 से 5-6 डिग्री के अगर ज़्यादा ज़ल्ज़ले आ जाते हैं छोटे छोटे तो एनर्जी रिलीज़ हो जाएगी, तो बड़ा ज़ल्ज़ला ना बने ये भी एक चांस है। तो उसके हवाले से सारे अदारों को ये इससे बाखबर भी हैं और अलर्ट भी है और अपनी कैपेसिटी में वो सब की तैयारी भी है। ठीक है, ये बताएं कि बलूचिस्तान में जो माइंस का काम होता है उस पर पाबंदी लगा दी गई है, अभी रोक दिया गया है। उसके अलावा ज़िला इंतज़ामिया जो बलूचिस्तान के हैं उन्होंने भी सबको अलर्ट जारी कर दिया कि जितने भी लोग हैं एक ऐसी जगह पे इकट्ठे हो जाए जहाँ पे महफूज जगह हो और सब लोग मतलब इकट्ठे रहें जहाँ पे अगर ज़ल्ज़ला आता है तो नुकसान ना हो सके। तो इसके हवाले से जो इंतज़ामिया तो कर रही है और ऐसा लग रहा है कि उनको भी लग रहा है कि वाकई ही ज़ल्ज़ला आ रहा है। तो क्या पाकिस्तान मेट्रोलॉजिस्ट डिपार्टमेंट भी ये समझता है कि वाकई ही ज़ल्ज़ला आ रहा है? उन्होंने अच्छा किया कि प्रिकॉशनरी लेवल पे लोगों को इस इंफॉर्मेशन के मुताबिक उसको इग्नोर नहीं किया। अगर वो नहीं भी आता तो इसमें कोई नुकसान नहीं है, एहतियाती तदाबीर तो की जानी चाहिए। मेट डिपार्टमेंट का ये है कि इसकी जो है अहमियत को इग्नोर नहीं कर सकते, लेकिन ये नहीं हम कह सकते ये डेफिनेटली अगले जैसे 48 घंटे में आ जाएगा। तो लेकिन हमने सबको अलर्ट किया क्योंकि फोरकास्ट डेफिनेटली कोई भी साइंटिफिक अदारा कोई भी नहीं कर रहा है। जिन्होंने की है उसने उसके हिस्टोरिकल और जो है उसके बेस पे की है, तो उसको हम इग्नोर भी नहीं कर रहे। सब अदारों कहते हैं कि अपनी कैपेसिटी में हम भी वॉच कर रहे हैं और 24 आवर हमारे जितने सेंटर हैं, सुनामी सेंटर, अर्थक्वेक सेंटर है, वो एक्टिव ही हैं और लोग जो हैं उससे रिलेटेड वो प्रेस रिलीज़ के लिए लोगों को इन्फॉर्म करने के लिए भी बिल्कुल रेडी हैं। सर, 8 अक्टूबर 2005 को पाकिस्तान ने एक खौफनाक ज़ल्ज़ला देखा जिसकी लपेट में अभी भी पाकिस्तान के बहुत से ऐसे इलाके हैं, कश्मीर के इलाके हैं और हमारे KPK के इलाके हैं, और बहुत सी वहाँ पे आप देखें सड़कों पे कब्रें बनी हुई हैं, वो उन्हीं की हैं जो ज़ल्ज़ले से मुतासर हुए थे।
تو کیا اسی نوعیت کا زلزلہ ہے, اس سے زیادہ ہے یا اس سے کم ہے, کیا ابھی دکھائی دے رہا ہے؟ اب اسلام آباد یا لاہور میں یا کراچی میں تو بڑے اونچے اونچے پلازا ہیں, بلوچستان میں وہ صورتحال آبادی کی بھی اتنی انٹینسٹی نہیں ہے, تو لہٰذا یہ ہے کہ اتنی اس کی تباہی کا یا اتنی ہی انرجی کا اگر زلزلہ آتا ہے اسی لیول کا, تو بلوچستان میں اس کا نقصان بہت کم ہوگا. صحیح ہے. تو کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ یہ جو زلزلہ اگر آتا ہے بلوچستان میں تو اس کے جو اثرات ہیں کہہ رہے پورا پاکستان جو ہے نا اس زلزلے کا اثر دیکھے گا, تو کیا ایسا ہی ہے؟ دیکھیں اگر زلزلہ پاکستان میں جتنا پاکستان کا ایریا اگر 6 ڈگری یا اس سے اوپر کا آتا ہے تو ہر زلزلہ سارے ہی پاکستان میں اچھا خاصا فیلٹ بھی ہوتا ہے, اس کا افیکٹ بھی آتا ہے. تو ڈیفینیٹلی اگر 6 ڈگری سے زیادہ کا آتا ہے تو پورے پاکستان میں افیکٹ ہوگا. ایون کہ جو ہمارے سینسٹیو انسٹرومنٹ ہیں یہاں سے ہمارے لاہور میں ہیں تو ہمارے انسٹرومنٹ امریکہ کے اور پوری دنیا کے زلزلے جو ہیں اس کو ریکارڈ کرتے ہیں. تو ریکارڈ کرنے والا تو وہ بہت سینسٹیو ہوتا ہے, لیکن جو فزیکلی ہمیں فیل ہوتا ہے تو وہ بھی پورے پاکستان میں ڈیفینیٹلی فیل ہوگا. ٹھیک ہے سر, اس وقت ہم جہاں پر موجود ہیں پاکستان میٹرولوجسٹ کے ڈپارٹمنٹ میں, پیچھے ایک اسکرین چل رہی ہے جس پہ وہ ایک لہر سی آ رہی ہے, وہ یہ لہر کیا ہے جس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ سیدھی بار بھی آ رہی ہے اور کہیں سے اوپر نیچے ہو رہی ہے جیسے کچھ حرکت ہو رہی ہے, کیا یہ یہ جو سیدھی بار ہے تو یہ ہے کنٹینیوسلی جو ویو ہو رہی ہے جنریٹ ہو رہی ہے ارتھ کی موومنٹ کے اندر, اور جو ایک پیک سی آتی ہے وہ ویو ہے جس میں سے وہ ارتھ کا جس میں سے زیادہ ویو آئی ہے اور جس کی وجہ سے شاک ہوا ہے. تو اس میں آپ دیکھیں کہ بہت باریک سی, اس کا مطلب اس کا ڈیوریشن بہت کم تھا. بعض دفعہ اس کا ڈیوریشن 1 منٹ یا اس سے زیادہ ہوتا ہے تو وہ زیادہ شاکنگ ہوتا ہے. بعض آپ دیکھتے ہیں کافی دیر تک بلڈنگیں جو ہیں وہ جھولتی رہتی ہیں, تو وہ اور زیادہ خطرناک ہو جتنا اس کا ڈیوریشن زیادہ ہو. پاکستان کی طرف سے کیوں نہیں یہ بتایا گیا کہ یہاں پہ زلزلہ آنے والا ہے؟ ایک باہر سے بیٹھا بندہ بتا رہا ہے. دیکھیں اس میں سے 2 چیزیں, ایک تو ہماری سسمالوجی ہے ڈپارٹمنٹ, دوسرا ہے جیولوجی. جو سائنٹسٹ جیولوجی کے ہیں ان کا صرف یہ زلزلہ یا زلزلے کے ساتھ تباہی کا نہیں ہوتا, زلزلے کے ساتھ بہت ساری اپرچونٹی بھی نکلتی ہیں. جب ارتھ کوئک آتا ہے بڑے کا تو پہاڑوں میں بعض دفعہ دراڑیں پڑتی ہیں, بہت ساری مائنز ایسی ڈسکور ہوتی ہے, بہت سارے ایسی ایریا ہے جہاں سے بہت قیمتی پتھر یا ایون گولڈ کائن جو ہے ایکسپلور ہوتی ہے. تو وہ جیولوجی والے اس کو اسٹڈی کرتے رہتے ہیں اور انہوں نے اپنی اسٹڈی کی بیس پہ اور اپنی انرجی کومولیشن پہ دی. تو پاکستان میں تو ایسی پہلے بھی یہ اس نے کوئی نئی بات نہیں کی, سبھی لوگ جو اتنے سائنٹسٹ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں اتنی انرجی ہوگی ہے کسی وقت بھی ایک بڑا زلزلہ آ سکتا ہے اس انرجی کی بیس پہ. اور دوسرا اس میں سے اسکول آف تھاٹ یہ ہے کہ اگر وہی انرجی ریلیز ہونی نا زلزلے کی شکل میں, اگر وہ زلزلہ 6 ڈگری یا اس سے کم کے 1 سے زیادہ زلزلے آ کے ریلیز ہو جاتے تو وہ بڑا زلزلہ بن بھی نہیں سکتا. تو یہ چیزیں تو آلریڈی اسٹیبلش ہیں. تو اس نے جو ایک اپنا تھیم کیا ہے تو نو ڈاؤٹ تو پاکستان کے سائنٹسٹ اس سے پہلے سے باخبر ہیں اور ہمارے جیسے ادارے جو کنسرن ہیں ان کو بھی یہ پتہ ہے. آپ عوام سے کیا کہنا چاہیں گے کہ کیا ڈچ سائنسدان کی جو پریڈکشن ہے وہ درست ثابت ہو سکتی ہے؟ احتیاط برتیں, کچھ کہنا چاہیں گے واقعی زلزلہ آئے گا؟ کوئی بھی چیز ہے اس سے احتیاط تو بہت ضروری. اگر کہیں سے کاشن ملا ہے, اگر وہ نہیں بھی ہوتا تو احتیاط کرنے میں تو آپ کا اور اداروں کو چاہیے موقع ایکسرسائز کر لیں اس میں لوگوں کو نکالنے کی, تاکہ ان کی ایک لوگ اب چونکہ تھوڑے ڈرے ہوئے بھی ہیں کانشیس بھی ہیں تو لوگ اس ایکسرسائز میں حصہ لینے کے لیے تیار ہیں. ورنہ نارمل میں تو لوگ کہتے ہیں یہ پتہ نہیں زلزلہ آنا یا نہیں آنا, تو ہمیں خام خواہ اپنے کام سے ہٹایا جا رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتا دیں سر, زلزلے کا جو انہوں نے ڈیوریشن بتایا ہے 48 آورز یا 3 دن 4 دن, تو اگر یہ دن گزر جاتے ہیں تو اس کے بعد پھر یہ ہم سمجھیں کہ ٹل گیا زلزلہ؟ نہیں, اس نے تو اپنی پریڈکشن میں بتایا کہ 48 آور, تو جب 48 آور میں جس بیس پہ اس نے انرجی پہ وہ تو وہیں موجود ہے, تو جب تک انرجی موجود ہے ہو سکتا ہے اس سے کافی لمبا پیریڈ آپ کا 1-2 سال بھی گزر جائے یا بہت کم عرصے میں آ جائے. تو وہ کانشیس تو آپ کو رہنے کے لیے سب سے زیادہ عوام سے زیادہ عوام بیچارے تو ہر وقت اس پہ نہیں لگے رہ سکتے, لیکن جو کنسرن ادارے ان کے کام ہے کہ وہ اپنا کام جو ہے وہ ڈیڈیکیٹڈلی اور سائنٹیفک بنیادوں پہ کریں, تاکہ کل کو وہ جس چیز کا اشارہ ملا ہے یا کاشن ملا ہے اس میں سے وہ اپنی میکسیمم انرجی کے ساتھ لوگوں کو ریلیف اور فورکاسٹ دے سکے. مطلب جب تک زلزلہ نہیں آتا یہ خطرے کی تلوار لٹک رہی ہے؟ بالکل رہتی ہے, کیونکہ وہ تو انرجی موجود ہے. اگر وہ کم انٹینسٹی کے انرجی کی صورت میں چھوٹے زلزلوں میں ریلیز ہو جاتا ہے تو پھر یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو اس کو دوبارہ اتنا کمولیٹ ہونے کے لیے کچھ عرصہ 1-2 سال اور مل جائیں.